Zrumbish. मन्नत वाला संगता मावती प्रोग्राम अब इंदात कने ओ मां इंतजार कने कि अगर मैं कोहोस ठीक है स्पीकर का हम ते गड़ मावती स्पीकर हजूरा भले मावती प्रोग्राम है बिंदा तक ना दर्शन च पेश मां दोस्त संगता वचत कना के शुमात कगे मरुचि में दीवाना साड़िए और बारजूर गाए असला मैं मरुचि के प्रोग्राम गो डॉक्टर जलाल दीवाने के आप पॉलिटिकल मैनेजमेंट ते वाला हा गपन ते के डॉक्टर जलाल अवत पॉलिटिकल मैनेजमेंट इस तरह या किताबें ने बिश्ता कुता ओ मारा या वाला सर परिदा ओ चुनाव हुआ इसे के सियासत के हस्ते एक पॉलिटिकल पार्टीज नजरिया बीते पॉलिटिकल पार्टीज दुनिया तो का अगामा बुनियादी रंगा बेचारा अमारस तू अपलाथू ने दौरा को रहा टेंबा के रिपब्लिक की के लिखकर बुत्ता या आद गर्ती के किताब लिखकर बुत्ता आ दौरा मा चुशे स्ट्रक्चर या फॉर्म नगेंद्र के एक मखसूस पॉलिटिकल पार्टीज भी बीते और अंदा के मां कहा ये रोमन एम्पायर आचारा एदा हम चुशे पॉलिटिकल पार्टीजनी साख मौजूद नहीं भले दुनिया तो का पॉलिटिकल पार्टीज के जुड़ बुआ लगन थे हे इंग्लिश दौरा के वादे रिवॉल्यूशन के दा स्टार्ट भी थे गुरामी रिवॉल्यूशन दौरान पॉलिटिकल पार्टीज हेमर्ज बुआ लगन थे नो बुनियादी के अब पॉलिटिकल पार्टीज के इंग्लैंड के एमर्ज बनते हैं हा विग एंड टोरीज बनते हैं ये दो अमा पार्टियां के ईशानी यक कंजर्वेटिव दुमी लॉयलिस्ट बनते हैं कंजर्वेटिव अमा पार्टी बां के आनी एप्लीएशंस को चर्चा बीतते हैं और लॉयलिस्ट अमा पार्टी बां के हा बादशाह बादशाहियत मनुख बनते हैं वो एदा चाहे यक तकरारे और यक पॉलिटिकल अप्रोच बिंदाता शुरू बीते वादे के माँ पंजी देमा के रवा हमें दो पार्टी के हस्ते रंदा कंजर्वेटिव और लिबरल पार्टी रंगा देमा का हंते हमें रंगा पदा मजीद के माँ चारा के वादे कॉलोनियल पावर दुनिया तो का हथ को पूरे दुनिया हरा गिफ्ट दे गोड़ा एवड बुक के अमा कॉलोनियल कंट्रीज हस्तता के चो इंग्लैंड है या अफ्रीका तो का या दिगे जा गए गुणा एदा हम अम सियासी गल किस्तां जोड़ बुआ लग क्योंकि इंडिया तो का माचारा के अजदा सदो अपता दो अशता या अपता दो चार गालिबन कांग्रेस जोड़ बीते कि हाँ ये वो ओम जोड़ कन थे वो जो देम के हस्ते हमें पार्टीज जोड़ बुआ बा इंडिया तो का भले माँ के बलोच पॉलिटिकल पार्टीज अमा के स्ट्रक्चर है मगेंद्र ने के अंजुमन इत्यादि बलोचाना चाहे स्टार्ट भी तो पता स्टेट अप कलाते यक शर्रे पार्टी ये रंगा देमा कहते हैं ओ हमें रंगा गुड़ा दुनिया तो का पार्टीज आनी वती यक रोल ही बीते डेमोक्रेसी अवाला हा डेमोक्रेटिक अमा के अप्रोच हैं आइए दार के अवाला हा पार्टीज आनी वती रोल बनते हैं नो मरुची मैं ही कोशिश के अस्ते माई गप्पा सरपत गुआ गलोटां के हाया बलोच वती अमा के पॉलिटिकल पार्टीज छे रंगा मजबूत को तगनते और छे रंगा हा देमा रहूगा हाँ दुमी गप के पॉलिटिकल मैनेजमेंट कहते हैं कि मरुचगी दुनिया तो का पार्टीज वाला गया पॉलिटिकल मैनेजमेंट एक मखसूस है पूरे एक सब्जेक्ट जोड़ बुता के दुनिया हा ये सरा मजने रिसर्च बुता और बातें चीजें निविष्टा बुता के पार्टी ये वर्किंग चाहिए पार्टी ये स्ट्रक्चर चाहिए पार्टी ये साख चाहिए हा पार्टी तो का आहीन और दस्तूर बुआ चे मानादारी ते और हमें रंगा पार्टी के स्तंग वादे के पुती आहीन या दस्तूर जोड़ कनते गुरा हाथ ची अद्दा तक रोते वती आहीन और दस्तूर हम प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट कनते नो तो इदा चचारित करे के पार्टी के हमा उती आहीन जोड़ पतगा आया हा उती हमा आहीन ही रंगा देमा रहूगा या देमा रहूगा नहीं
मैं गोमा वाजा आसन दोस्त मौजूद वाजा आसन दोस्त बना जी क्विस्ट राधा था मंत्र चारा बारे मंत्र को ऐसे स्पीकर पता लुटा रहे ना। तो हम वादी के डॉक्टर जलाल किताब वंता पॉलिटिकल मैनेजमेंट में कोशिश करें डॉक्टर जलाल कहते कर मैं मजीद गप्पा होती है देमा बरा करना वाजा आसन दोस्त हमने मैसेज को तगा मैं रिक्वेस्ट राधा था। तो ये किताब बनता है कि पॉलिटिकल मैनेजमेंट इस तरह थई आयाल और जेड़ अच्छी हैं काजी आवाज बनी खेला शोट आओ जी हाँ काजी आवाज शोट काजी पता डिस्कनेक्ट बो क्योंकि दीवान चला गए और माय द कोस्ट जूरम बुत्ते का उड़ा माँ मैं चीज़ें चेक करना कि मैं एक स्पीकर वज काजी दाद रहान गप जन गया भले बत इसमें ते नेट मसला स्था हमरदारी कनगा नहीं फिलहाल ऑप्सो क्या रिक्वेस्ट रहा था तो आई मजदूर है और बाकी अंचो के असगर बलूच कुछ गए पॉलिटिकल मैनेजमेंट है सरा मर्चिन दीवान है माउती हमा स्पेशल गेस्ट केस थे है चीफ गेस्ट कुछ है वजह दिल मुराद है आई इंतजार करने का इनके भी आते और असगर तो मशीन दीवाना दीमा भर काल साहब तेई स्पीकर पचे हैं गुड़ा तो उती गप पावे का मनी थवार शुमें नेम का आए गए जी हाँ आवाज तेई पेदा के साफ है भले चुशके अमी वादा मन किताब मनी सर देम देख बीतता मन गुशक बीते के तो शि विचार शि भगवान शि सरा चीजे निविष्टा बिकन मार वादी के वानान पुता पदम लोटते के लाते इस्तला अतगा मनी देमा मायन बारवा के पट्टो पोल को था दिगे किताब शार्तगा मना ए गुमान बीते के ए बोनगप पे सरा मैं नेमगा उर्दू जबान ता चे तो पेसर तेर कसिया जुशे किताबे निवेशता ना होता यकी वही किताबे मस्त्री शर्री हमेशे की यक नू के बोनगप पे सरा निवेशता का नबी था यदा मावती गोजदारू का या गप्पे गुशक लोटा के छूना दुनिया तहा छूना है हम जान तो जाने की भी और गीशा गीश शास्त्र सरा कसे के गप्पे जा अदबे सरा कसे के गप्पे जा आ यको टेकिंग अप नबा आ अमा मर्द में वती राहे भी और आ राहे भी थका दो रूचा अमा बरजा भी वती जा गहा मा गोश्त बिकने के शार रहे या चार रूचा या पंच रूचा अंचुश अरकसी वती एक लाइफ टाइम में बीते हम राय हम सोच है हम नजरिया हम लेख है अब इतक दिन तरह ते धर दम हवा हमें बड़ा पॉलिटिकल के गपोत्रान बया सियासी कसिया तो जमहूरियत बार आज उस बिकने या दिगे एक सियासी टर्म ये बार आज उस बिकने बड़ा आतरा एक मुख्तलिफ राय दम माशुमा किताब वंत गम किताबा नहीं था अमीर अंगा गेंदे के पिला वाजा चुश गुश गए पिला वाजा चुश गुश गए पॉलिटिकल मैनेजमेंट था हम चुशी गुंजाइश हंसने के यक मर्द में आ यक जिताए राय बेदम भले ये बोनगप्पा माँ के चारे वाने मारा हमेशा बी के ये बिंदाती रन रन दे के कसिया चम्मे ने मगा ये वड़े गांगी जी चिस्कुता कि एक अंशी बोनगप्पे दस जता कि चितो पेसर ते ऋषि सरा कसा निविष्टा न होता और सक इल्मी रंगा निविष्टा कनक बीता ये बोनगप्पे सरा पॉलिटिकल मैनेजमेंट सरा मैं वड़ा सियासते बार वा हम बाज रवायती चीज दस्ता मर्दुम रवायती रंगा सियासत चारा और पॉलिटिकल मैनेजमेंट यक नो के निगाही या सियासता डिस्कस कुता मामी सरपदवां के अमीन छो के मैं गुरा आमा पॉलिटिकल वर्कर अस्तां अब आयद यक रंदे ये किताबा शहरी सरा बेचारा इसी ता जिथाएं बोनगा पस्तां बाजिन चीजन छे अस्तां के तरह जेड़गा परमाया और यक शर्रें किताबी मस्त्रे शर्रेशे के तरह जेड़गा बेपरमाई पत्तो लाती जोस्त वदी बेका तरा अमा जोस्तानी नेमगा सिकेन बेदंत के बरो ए बारहा पट्टो पोल बेका ए बारहा बिजीर और ये किताब वती ए कारा यक शर्रे बढ़िया कंते और बीत कम बाजे वानो के ये बोनगप सक्का इल्मी बोनगप पे वो इल्मी बोनगप पानी तहा बाजे अंचे नुकता बा लाते अंचे चीज बा के आयनी वानगा चा आदगे शायरी तो वाने वन ता चिंचो सरपत बीते के नबीत के आई वती एक वशी हस्ते भले इल्मी बोनगा पानी था सियासी बोनगा पानी था तरह कमो गीश्तेर जोला की चीज श्वास कनक लोटा अभी किताब सरा वादी के डिस्कशन बीते के बाजी अंचे टर्म के देमात कगम
चुस्के अमी किताब सरारवादी के रेस पर रेस भी का पुत्रान भी डिपार्टमेंटल पॉलिटिक्स के गप कहते हैं हमी टर्म हम बाज कम कार मर्द बीते हैं सखनू के टर्म में मापदा इसी बारवा के अमी अमा के तरह एक मरकजी एक बोनगप पे दान थे मनियाला आई इस तरह पता दिगे पॉलिटिकल मैनेजमेंट रंगी किताब निवेशता कनक बीते ये बड़े किताब गोशन थे मदर बुक बिजा किताब नी माँ था बोनगप्पा नी माँ था ये किताब बार बार मनी राय हमेश बिता माई राय ये बुनियाद देगा नया कि मैं एक संगतीय किताब निवेशता को था बल्कि एक नोदरबरी विस्तार ये किताब बार बार मनी राय हमें जूट बिता जी कल सब तो चुक शुरू तक तो किताब वंता को तो शिये बारे निविष्टम को ता पेशलब शायद तो लग किताब मांगा शर सर को बुत्ता मां किताब बद किस्मत या नवंता और तो शी बारे मारे गोष्ट कने किसी यानी खास इस चिया डिफरेंट है तो चूं शिये गेंदे के बरोच पॉलिटिक्स तो कई किताबें जरूरत तस्ते और शी तो का तो मुख्तलिप ची दिस्त कने की रवायती नहीं आई तो का डिफरेंसेस अस्ते तो शी एक्सप्लेन कुछ कने बिचार यकी वैशी के मैं गरा मतलब माँ के वत के वती बारहा के चीजें निवेशता को तगीश तेर तकरीर टाइप इन चीज बीतते हैं ये औली रंदे के किताब मनी दे मात का के तकरीर का लगा नहीं बल्कि तरा अम पॉलिटिकल साइंस बिचार दो चीजें या कि सियासतें या कि सियासियात हैं या कि पॉलिटिक्स हैं या कि पॉलिटिकल साइंस हैं पॉलिटिकल साइंस खम्बो की मुख्तलिफ भी की तरह अमा के अमला के तो कन गए आई ये तरह साइंसी बुनियादा सरसोज कन थे मान चो इश्कु था मन जाना कई गप्पे भले मन इश्कु थी गप्पे मन दोस्त भी था गुशंत के तो सियासत के प्रैक्टिकली कने आगुड़ा एक फन ने भले आई आई या किसने तो नजरियाती असासे अस्तिन थी बल्कि तो प्रैक्टिकल रवे गुड़ा एक पन ने जोड़ बीते नजरियाती बुनियादा अमी किताब तरह राशूनी कनते के तो छोटो वतारा मैनेज बिकने एज पॉलिटिकल वर्कर इसी ता मनियाला एक मस्त्रे के हम फर्क के अस्तिन थी हाँ हमेशे जो देखे मर्दों में बाज इन किताब निवेशता को तबाज जवानी किताब अस्ता सियासत सरा निवेशता भी तिकान टर्मिनोलॉजी सरा निवेशता भी तिकान माँ वती गप्पा जनगाएं कि मैं गवरा चेदो पेसर तेर चुशिंग किताब जोड़ना भी था कि आ तरा बुनियादी चीजा निबारा सरपदी बिना और तई पार्टी स्ट्रक्चर डिस्कशन बिका अमाई नेम का तरह राशूनी बिका के नोके जमाने का पार्टी कुजाम जागा आतका सर्वित का और ये किताब बाज बरा लाते अंचिन चीज भी कि यकीन दौरा मुख्तलिफ मर्दों में ये चीज महसूस का ये नहीं कि ये बोनगा पिसरा कसा गप न जता ये नहीं कि ये बोनगा पिसरा कसी जहना चीज नहीं था सवाल नहीं था सवाल माँ ये समाक होता कि मैं चागिर्द था अभी इच्छा बलोच नेशनल मूवमेंट था कशुगरे के दिगे पॉलिटिकल पार्टीज अस्तम बलूचिस्तान है तहा आउदा हम स्टूडेंट्स आ पॉलिटिकल वर्कर हैं इस चीज़ जरा समाप होता और वादी नूकी के कहते हैं अच्छा एक नूकिंग कैडरी ये नेम का कहते हैं अम्मा अम्मा मर्दों के वती एक दौरे बाजे ना एक सियासी अमले करन थे आए ची पद वादी के नूकिंग पद रहे ची कहते हैं आ वती कशु कह रहे तब्दीलियां गेश्तर समा कनते और अमायन दर्शान कनते यकी वह ई बुनियादा हम ये किताब नूकिंग के यक नोके पदरेची है नुमाइंदे मर्दुनिया ने विश्ता को था और अमा के फीसरगी जमानक बीता आग कमो पुष्टा पिशकपता और नोके जमाने का एक चीजें नोके रंगिया दर्शान करक बह गए यक इसी अमा द्रोहिन लवाजमात के नोके सियासी पार्टियां नहीं असना मतलब मरोचा माँ के डरना पार्टियां गेंदे पार्टियां ने तो का एक पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट हम हंसते हैं चुष्के एक मुल्क का एक एस्टेब्लिशमेंट भी हमें ये बड़ा पॉलिटिकल पार्टियां नहीं तहा लाते इदारा के मौजूदा मुस्तकिल इदारे हैं आयनी मैनेजमेंट लाते अंचे मर्दमानी दस्ता है कि आ पार्टी इलेक्टेड के बॉडी अस्ता आया नी मावे ना आया नी सहूलत कारा आ प्रोफेशनल मर्दमा आ वती फील्ड जवान सर पदा वादी के इलेक्टेड बॉडी ये कहते पार्टी है आई ये खुमक रसीदते चाह वती अमा प्रोफेशनल टीम क्या मुस्तकिल बुनियादा ती एक प्रोफेशनल इदारियता कार कर गए आ पार्टी बास का पार्टी नजरिया है इनको मनमो का भले आया नी प्रोफेशनल लेवल चा यक आम पर्पस दे प्रेसिडेंट जरूर नहीं थी प्रेसिडेंट आईटी एक्सपर्ट टी भी तो ये इनफॉरमेशन सेक्रेटरी बारा हम ए अल्लमी नहीं कि आईटी एक्सपर्ट टी भी आप पार्टी ये था कहते हैं वो थी एडियते बुनियादा कहते हैं वो थी एबिलिटी बुनियादा कहते भले आई ये द्रोहें के कार रस्ता के आई ये कनक लोटा आ द्रोह कैसे टेक्निकल आईटी अंगो रिलेटेड आ बात चीज नी
नोकिम ऑर्गेनाइजेशन का नोकिम पार्टी स्ट्रक्चर आई कारण व्यवस्था या जताए इदारा मौजूद भी अमा दुआई कारण कंते गिंद गए के नोकिम के पार्टी रवनते नोकि कैबिनेट के जोड़ को तो बचर सक बाज तो कैबिनेट ता तब्दीली गिंदे डिपार्टमेंट नेम का शुत अमा सेक्टर अस्तंते सेक्टर वाइज कार करने गए फिलहाल सेक्टर सेक्रेटरी ऐसे फिलहाल ये ऐसे सारी ये भी थे जनरल सेक्रेटरी भी था जनरल सेक्रेटरी सज्जन पार्टी डुबो गुण भी था ये पॉलिटिकल मैनेजमेंट गेश तेर अमी कंसेप्ट चपो चागिर था तर रही थी मैंने तो अस्ताजी जान मैं वजह संदोष था वर्षत करा कि आपका ज्वाइन को थे तो वजह होती गप्पांगा बिंदात कने तीन मेहनत वार भी पदा उड़ा सवाल जवाब कने سلام سنگتان شمچم پیش شکم معذرت روٹین کہ میں کم دا پانچ دن تھی لیٹ آتا ہوں مرچین ٹاپک کے شمایر کرتے تھے پولیٹیکل مینجمنٹ اشرا میں سنگت آج ڈاکٹر صاحب بعض جوان شرین انداز یا نوشتا کتا ہوتا اسی تا وقت ایک تشروان ہے حقیقتا بعض ان چیز اور چیز کی رائٹر رستان تماوانی نوشتان کوتی دیما اماوان مزانین تجزیہ و کوشش تو وانگی رند ڈاکٹر صاحب ایشان زورتا واتی قوم دیما واتی راج دیما واتی مخلوق دیما ان دا ریٹرن شیپ ایتا اور تا پیش کرتا اشتا بعد انچین اصلا سنگا چوکی ابا اچتا ٹرم اصلا کی ما پیش نوش کتا بعد انچین چیز اصلا کی ما آوان ڈسکس کنن بعد انچو اصلا چوکی سنگت اثر جان آبردات کے دنیا تار چیز کے پولیٹیکل پارٹی کا انت یا بے شک ملک کا انت آپ ہوتا آئین ٹائنن تو اماوان مطابق ایک بنیش دیتا چوب سمجھے کے آئین صورت ہی رکنن تو واتی پروگراما دے ماں بھرا کے کوشش تکنن تو ہمیں سلسلہ بعض ان چیز ہر چیز کے من یہ کتاب وان تن آئی سر دو لفظ ہوتی بنیاد نوشتہ کرتن ہستم بتائے من بیمے جاگا رستن کی ہر چیز کے میں جند چاگرد دین میں مخلوق انت آئی بنیاد ہر چیز کے پولیٹیکل پارٹی ہستن پرچے کی ماں گندن کے میں ہر چیز کے راج ہے تھا خاص کر کے پرچے شما مخلوق ہے شما راج ہے شما وطن ہے شما سرزمین ہے میں تعلق ہے رن ما ظاہر اما گراؤنڈ ریئلٹیز ان بنیاد معنی کتاب اور میں کتاب تار چیز کے لکھ تک اما اور اما بنیاد چاہ رہتا ہو یک وتی اکسان تجزیہ کرتے رہوں کرتا نو ہر چیز کے ما گندن ما وان ان میں چاگر دے تار چیز کے پولیٹیکل پارٹیز ہستن اوانی باز خوبصورت تین حقیقتن زیبا ہیں آئین یا پروگرام موجودن ہستن بھلے کم اچارن ان ریالیٹی یا کیس پریکٹیکل اما چیز ما اچیو کرت نہ کرن اچیو نہ کن اگے بنیادی وجہ میں سے من امی چیزا مارے تو نے کتاب وانا کرن کہ ما چیزان ضرور من خیال شباز مختلف دنیا شرائٹران شا دنیا پارٹیان من خیال مینوفیسٹوان شماؤں کشتو عورتواتی آئین بار کرتا بھلے بدبختی ایسی کہ ما آوان عملی شکل یا عملی دروشوں میں دات نہ کرتا گن شمی خاطرہ میں کس پالیٹکس میں پارٹیاں نے دیم روی بنسبت دنیا جہان پارٹیاں نے کم سستن چو آ وڑا کے تی آئین گوشن تی پروگرام تی پالیسی گوشن آ وڑا تا گام جاتا نہ کنے آوانی بنیادی وجہ میں شے کہ تار چیزیں گوشتا گے اما اوڑ کنا گا نوائے مانن چو سر پت بین دومی اشتا بعض ان ٹرمینالوجی جی بعض چیز استن کہ وعدہ ڈاکٹر جلال دنیا کتاب وان تھا شما کشتا گوتی مخلوق گوتی سرزمین گوتی ہمیں ہر چیز کے پارٹیز استن گماوان کمپیر کنا نا گو ایک جوان شکل گو جوان دروشو میں دیما اور تیر کرتا اس واقعتا قابل بحث ہے کہ مردم مروچی ہمیں چیزاں نہ بوان ہمیں شان سر بحث پکنت بحث مباحث پکن تو تھی کس جنجٹ جنجال یا ما کہ اما اوشن کے اما ہر وعدہ کائن یک بند گلی ہے تو بند مانن اما وجوہات ان باید ما پٹن دپولن پیدا بکنن کیا وانی وجوہات چھے ون من کہ ہمیں کتاب وان تو نر چیزے کے آئی تا من دیس تو موجود آئی من لب لباب کی تا گوشائی اما ہمیشن کہ ماں پروگرام دیں بھلے پروگرام انسرا
کمی عمل وقتا ہوتی گامانا پشتا داران تو اشتباد بڑ چپٹر استن کیا وان تا کست مختلف نقطہ نظر استن مختلف رائٹر استن اوان کس خیال انا اورتا کہ پدار چیز کی ڈاکٹر صاحب جندے ہوتی نقطہ نظر تی ہر چیز کی امارتا کی ہر چیز کی وان تا کہ تو آ چیز ہم ٹوٹلی کلن کتاب تھا اورتا کہ فار ایگزامپل پولیٹیکل مینجمنٹ آگو شی مطلب دا آوت ایک سبجیکٹ دا تا کہ سیاست پولیٹکس کی ایشی ابتدا شکو جا بھی ایشی تعریف چی وڑا بھی سیاست مردم چون پکن سیاسی نظام چی وڑا بھی مطلب ایک بعض بہترین انداز یا معتبر انداز یا یہ چیزاں نظر تا آورتا کہ گو میں سماج یا کساب یا کمپیر کرنا کے کوشش کرتا گے کہ یہ شی چون ابھی ما چیو کرن تو من فیل مختصرا نمین کا گوشین رندا گر دیما ضرورت بھی اوار سنگتن ہوتی ادیرا دیما برا گے کوشش کرن منت وار سن منت وار وجہ سن دوستا حق او ڈاکٹر جلال صاحب ماترا ہوتی دیوانا وشت کنا دور سن چپیش جی منت وار منت وار گزم ڈاکٹر صاحب ما پروگرام کے ہوتی شروع کو تگا ما تئی کتاب کے پولیٹیکل مینجمنٹ تے سراہا اور چیتن سے گپ کے ہستے ہیں واجہ قاضی ریحانہ کو تگا واجہ حسن دوستہ کو تگا منی سوال گون تو اولی سوال ایشیں کہ پولیٹیکل مینجمنٹ تے جند چی ہی جی حضرت جن اولا مشین چھو سنگتانی لکنی نتوار شما منیور نازل تاری ایک کسان سنگتے کہستے پروگراما کسی انوائٹ کرتا سمپلی پولیٹیکل مینجمنٹ وقتو کا دور کن گیا پہلی الوٹن ڈاکٹر تو گپ پائے بھلے منی خیال یک اہم سوال ادا چیست بھی کہ شما وجہ ڈاکٹر تو پولیٹیکل مینجمنٹ رہو گا چھ پیسر گئی گپ پا ہم بوشے کے بلوچ واسطہ پولیٹیکل پارٹی بوا کے ضرورت چھ چو جنے ضروری ہے اسی طرح ہم شما بعدی گپ جنے کی بے سکین اور اندا پدا اڑائی مینجمنٹ چیز قائم تھے مشو منت وار با جی یہ وجہ تم جان تھی لکھ منت وار خیر کایا تم جان تیس سوال نہیں لگا بیچارے ماں اگر بیچارا ہوں وقتی کستے اسپیشلی کستے میں 1948 رن دے پولیٹکس کہ بلوچ اسٹرگل کوتا بلوچ اسٹرگل کوتا اور بلوچ کستے بلوچ اسٹرگل فوکو تھیوری کستے فالوور بھی تگم بلوچ لیڈرشپ کی بھی تگم نقصانات میں دینا ہے کہ جو دے تسلسل ہر دو سال سہ سال رندہ کستے پروشتا پروشتے آمج بھی تا یک کلیکٹیو لیڈرشپ تھی دینا نیا اگر جماعت کی بھی جماعت کیسے روتک جائیں گو چھاگر دیتا ہا اگر جماعت نہ بھی گڑا کیسے تو کتنی مین فوکس ہیں آتی پبلک ہیں تو پبلک گما کیسے چون کیسے آوار بیت کنے مطلب پبلک سپورٹ کی اگر تارا مرض سی گڑا کامیابی پرسنٹیج چکس کیسے تھی وستہ پاشک پاپی نا منی کہلے بعض مشکل ہیں کہ اگر پبلک سپورٹ یا عوامی سپورٹ کیسے پر مرض سی تو تھی جوت کیسے سرسوب بھی دی نو گوستہ کے کیسے میں جو دے میں ہوتی جو دا اڑا آپ کو کو تیوری سر ابھی تگا ماں کتابی تو کم چیز مینشن ہے کہ رنگا سنگت کیستے گڑا اے جوت کے بنداد بو گڑا 2006 کیستے سنگت بلوچ نیشنل مومنٹا کی جوڑی کا نا آٹھے ماں کے شنی نام بھی کر بلوچستان نیشنل مومنٹا سرا رندا کیستے آو دا کے این پی جوڑ بھی ہے دا کیستے بلوچستان نیشنل مومنٹا اس سنگت دار ہاں رندا 2000 مئی اپریل لاسٹ اور مئی شروع ایک کیستے کونسٹیشن بھی 2004 گڑا بلوچ نیشنل مومنٹ نامے سرا کھایا مطلب ماں انو گوشن کی اگر ماں پتا کم پشتا ماں برے ہیں آدم جب منی کہنے سوال جند کلیر ہو گی مطلب بیستوی صدی ماں بے آیا بیستوی صدی کیستے آئی شروع آتا یا بیستوی صدی ہے کیستے ہم چپ جدید سیاست صدی کیستے گوشن بھی بیستوی صدی ماں بیستوی کرنے تو کا کیستے دنیا تحریک آنا ہے کہ ماں مطالعہ بکن ہاں چونکہ کیوبا بیتا فوکو تیوری سر بیتا بگر موسٹلی
मोस्टली मैं तहरीक नहीं मुताला बेकना क्या कहते मन जाना छह क्वेश्चन थे भले मनी जन हमेशा कहते तो मिक्स थ्योरी है तो पॉलिटिकल डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स हम तो करने गए और तो कहते हार में स्ट्रगल नहीं मगम रहोगे मतलब आई अलावा कहते बलोची इस पे एक मैं कहते शुरुआत बिंदा था कहते बलोची हमें भी था कि यंग बलोच जोड़ भी था 2020 था मीर अब्दुल अजीज कुर्द साहब की जोड़ को आया खुफिया तंजीम यात्रम का कहते हैं अंजुमन इत्यादि बलोचाएं या कहते कलात स्टेट नेशनल पार्टी है आवानी कहते फोकस कहते फकत कहते डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स भी था ओ रंदा पाकिस्तानी कब्जा रंदा कहते मां कहते डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स आ कहते खासकर आज हुई जुनजे वास्ता बिल्कुल एक कहते नाम निशान गार को इस मई अलग आता पता 2006 कहते संगत मन आया कि हमें चीजें तजक होते कि अन्य ने आल तनता कहते बीसवीं करने तो कहीं चीज जरूरी भी था और माँ कहते बीसवीं बीस तो यकमी करने था आया थोड़ा इधर कहते अगर माँ जमायती या पार्टी पॉलिटिक्स ना करना मैं छू सर सोप पाऊ हमें वास्ते कहते बलोच नेशनल मूवमेंट कहते बुनिश्त एयर कनक बो ताकि तई कहते पब्लिक की गुमा के हमारा राबते पब्लिक की गुमा कहते थी राबते कहते मबूशी पति क्या अगर तो मास मोबिलाइजेशन नहीं मगर रहा है कोई मास मोबिलाइजेशन है वास्ते थी यक कहते पॉलिटिकल पार्टी जरूरत है अगर पार्टी में भी तो मास मोबिलाइजेशन नहीं मगर शुद्ध ना करने तो कि मास मोबिलाइजेशन में शुद्ध ना करने तो कहते आवाम और पब्लिक का कहते तो चून कहते जो दिगुमा हम ग्रेंज को करने हमें वास्ते कहते मन सरपत मां के पार्टी कहते अलमी है जो दे सरसो भी है वास्ता